बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मौला सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, प्रोग्राम ज़ौक़-ए-नात के साथ आपकी मेज़बान युसरा ख़ान हाजिर खिदमत है। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी खैरियत से होंगे। बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हम सब पर लाख लाख एहसान, बहुत बहुत करम है कि अल्लाह पाक ने एक मरतबा फिर हमें मौका अता फरमा दिया कि हम प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक बारगाह में दुरूद के नजराने पेश कर सकें, नाते सुन सकें, सुना सकें। नाज़रीन, हम सब अपने अपने अंदाज में, अपनी अपनी ज़बानों में, अपने अपने लहजे में, अपनी अपने लहन के साथ यकीनन नाते पढ़ते हैं। अक्सर सोचते हैं कि शायद हमारी आवाज़ अच्छी नहीं, हम इतनी अच्छी नात अदा नहीं कर सकते, लेकिन यकीन मानिए कि ये आवाज़ या इसकी क्वालिटी नहीं बताती कि आप नात ख़्वाह हैं या सच्चे आशिक हैं। आपका जज्बा, आपकी मोहब्बत आपको सना ख़्वान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर्जा दे दिया करती है। अल्लाह पाक हम सबको सच्चा सना ख़्वान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। नाज़रीन, प्रोग्राम ज़ौक़-ए-नात का सेगमेंट या इसका जो फॉर्मेट है, अगर वो आप जानना चाहते हैं और नए व्यूवर हैं तो मैं ज़रूर आपको बता दूं कि ये प्रोग्राम ख़ुसूसी तौर पर हमारे व्यूवर्स के लिए सजाया जाता है। तमाम प्रोग्राम्स यकीनन व्यूवर्स के लिए होते हैं, लेकिन ये स्पेशली आपके लिए इसलिए है कि हम इसका एक स्टेप भी आगे नहीं ले सकते जब तक आपकी जानिब से फीडबैक ना आए। इस प्रोग्राम में आपके वोट्स, आपकी कॉल्स, आपकी ईमेल्स, आपके लेटर्स, सब कुछ आपकी पसंद के मुताबिक शामिल किया जाता है। इसीलिए इसका नाम ज़ौक़-ए-नात रखा गया है। आपकी फेवरेट नातें शामिल होती हैं आपके फेवरेट सना ख़्वानों की आवाज़ में। आज भी एक प्लेलिस्ट तरतीब दी गई है और इसमें से आपको सिलेक्ट करनी है अपनी फेवरेट नात और इसके लिए भरपूर अंदाज में वोट करना होगा ताकि हम शामिल कर सकें वो नातें। तो आइए नज़र डालते हैं आज की प्लेलिस्ट पर। प्लेलिस्ट का पहला कलाम मुबरशर साहिबा की आवाज़ में हमदे बारी ताला हम तेरी कर रहे हैं मेरे मौला सब बयां, जिसका कोड है 1841। लिस्ट का अगला कलाम 1842 कोड के साथ लम्याती नज़ीरू कफ़ी नज़रिन सना ख़्वान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब सैयद ज़बीर मसूद साहब, खालिद हसनैन, खालिद सबा हुसैन नक्शबंदी और फ़ारूक मेहरवी। अगला कलाम 1843 कोड के साथ ये रिफ़त मुस्तफ़ा है, पढ़ने वाले सना ख़्वाह हैं जनाब यूसुफ मीमन साहब। अगला कलाम ज़ीशान अख्तर साहब की आवाज़ में नाते रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौ मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं, जिसका कोड है 1844। 1845 कोड के साथ लिस्ट में मौजूद पैगाम सबा लाई है गुलजार नबी से, पढ़ने वाली सना ख़्वाह हिना नसरुल्लाह। अगला कलाम 1846 कोड के साथ लब पर हरदम नामे नबी है मेरे शाम सवेरे, पढ़ने वाले सना ख़्वाह जनाब अनवर इब्राहिम और अशफाक इब्राहिम। 1847 कोड के साथ लिस्ट में मौजूद प्रोफेसर अब्दुल रऊफ़ रूफ़ी साहब की पढ़ी हुई नात बाद रहमत सनक सनक जाए। अगला कलाम इसका कोड 1848 नात ख़्वाह फसीउद्दीन सोहरवर्दी और नात उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए हैं। ताबिंदा लारी साहिबा की आवाज़ में शामिल प्लेलिस्ट में नात इसका कोड है 1849 और इस कलाम का टाइटल है दयारे महबूब के मुसाफिर हमें दुआओं में याद रखना। और इसी के साथ आज की प्लेलिस्ट का लास्ट कलाम फैसल हसन नक्शबंदी सना ख़्वाह, कोड 1850 और नात का टाइटल हर सांस पुकारे सल्लल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आज की प्लेलिस्ट के तमाम कलाम मेरे फेवरेट कलाम हैं, लेकिन इवन मैं भी अपनी मर्ज़ी से कलाम नहीं सुन सकती जब तक आप उसके लिए वोट ना कर दें। तो नाज़रीन, इंतज़ार ना कीजिए, अपनी पसंदीदा नात के लिए भरपूर अंदाज में वोट कीजिएगा। वोट के लिए आप जा सकते हैं राइट मैसेज में टाइप कीजिए ZN स्पेस अपने पसंदीदा कलाम का कोड अपने और अपने शहर के नाम के साथ भेज दीजिए 4646 पर। हमारा पिछला प्रोग्राम हमने खुसूसी तौर पर आपके वोट्स के हिसाब से सजाया और जिसमें आपकी मोहब्बतें हमें वालिहाना तौर पर मौसूल हुई। उम्मीद है कि यही मोहब्बतें आज भी हम देख सकेंगे। अगर आप कॉल करना चाहें तो आप कॉल भी कर सकते हैं, ईमेल करना चाहें तो ईमेल भी कर सकते हैं। ज़ौक़-ए-नात@AYQTV.tv पर ईमेल की जा सकती है। QTV की वेबसाइट www.AYQTV.tv पर आप इस वक्त एज ए लाइव ब्रॉडकास्ट दुनिया भर में जहां मौजूद हैं इस वक्त इस प्रोग्राम को देख सकते हैं। इसके अलावा नाज़रीन, आपके लेटर के लिए एड्रेस हम इंशाअल्लाह प्रोग्राम के अख्तिताम पर आपको बताएंगे। उम्मीद है तब तक आप हमारे साथ यूं ही बंधे रहेंगे। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाबरकत ज़िक्र के साथ हमदे बारी ताला पेश करने की सादत हासिल फरमा रही हैं आप सबकी बहुत पसंदीदा सना ख़्वाह मोहतरमा अंबर अशरफ साहिबा। हमद तेरी कर रहे हैं मेरे मौला सब बयां, हमद तेरी
بیل بوٹا پھول و پھل شمس و قمر اور کہکشاں، بیل بوٹا پھول و پھل شمس و قمر اور کہکشاں، بیل بوٹا پھول و پھل شمس و قمر اور کہکشاں، اے میرے اللہ اے میرے مولا، اے میرے اللہ اے میرے مولا، اللہ ذکر تیرا کر رہے ہیں مل کے سارے صبح و شام، ذکر تیرا کر رہے ہیں مل کے سارے صبح و شام، مور کوئل بلبلے اور ڈالی ڈالی تتلیاں، مور کوئل بلبلے اور ڈالی ڈالی تتلیاں، مور کوئل بلبلے اور ڈالی ڈالی تتلیاں، اے میرے اللہ اے میرے مولا، اے میرے اللہ اے میرے مولا، اللہ رزق کرتا ہے عطا اور معاف کرتا ہے خطا، رزق کرتا ہے عطا اور معاف کرتا ہے خطا، ہے تیری شان کریمی پر فدا سارا جہاں، ہے تیری شان کریمی پر فدا سارا جہاں، ہے تیری شان کریمی پر فدا سارا جہاں، اے میرے اللہ اے میرے مولا، اے میرے اللہ اے میرے مولا، اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، محشر میں قرب داور محشر ملا مجھے، ایسا پیمبروں کا پیمبر ملا مجھے، اور اللہ کو سنانے لگا نعت مصطفیٰ، اللہ کو سنانے لگا نعت مصطفیٰ، جب سایہ رسول کا ممبر ملا مجھے۔ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا بھر میں ایک ایسا عمل ہے جو بہت محبت کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ ہم سب اپنے اپنے انداز میں اللہ کے پیارے حبیب احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف بیان کرتے ہیں، اور اسی تعریف کو نعت کہا جاتا ہے۔ ناظرین، پلے لسٹ میں بہت ساری خوبصورت نعتیں موجود ہیں جو آپ کی فیوریٹ ہے، لیکن اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ بھرپور انداز میں ووٹ کریں۔ ہم کر رہے ہیں پروگرام کا باقاعدہ آغاز کر رہے ہیں باد رحمت سنک سنک جائے، آج کی پلے لسٹ کا حصہ ہے، اور ماشاءاللہ ووٹس بھی آپ نے بھرپور انداز میں کیے ہیں۔ 207 ووٹس اب تک مجھے جو بتایا جا رہا ہے آپ دے چکے ہیں، اور ماشاءاللہ یہ سلسلہ تھم نہیں رہا، تو آئیے شامل کر لیتے ہیں پروگرام ذوق نعت میں یہی خوبصورت نعت۔ باد رحمت سنک سنک جائے، وادی جا مہک مہک جائے، وادی جا مہک مہک جائے، باد رحمت سنک سنک جائے، ماہ طیبہ کا جب خیال آئے، ماہ طیبہ کا جب خیال آئے، شب ہجراں چمک چمک جائے، شب ہجراں چمک چمک جائے،
बादे रहमत सनक सनक जाए, वादिये जा महक महक जाए, बादे रहमत सनक सनक जाए। नाम पाक उनका हो लबों से अदा, नाम पाक उनका हो लबों से अदा, शहद गोया टपक टपक जाए, शहद गोया टपक टपक जाए, बादे रहमत सनक सनक जाए, वादिये जा महक महक जाए, बादे रहमत सनक सनक जाए। मतलाए कायनात पर ताइब, मतलाए कायनात पर ताइब, नूर किसका झलक झलक जाए, नूर किसका झलक झलक जाए, बादे रहमत सनक सनक जाए, बादे रहमत सनक सनक जाए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आला हज़रत शाह अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह की लिखी हुई कई नातें नाज़रीन दुनिया भर में बहुत मोहब्बत और अक़ीदत के साथ पढ़ी और सुनी जाती हैं। अब वो चाहे सबसे औला वाला हमारा नबी हो, या नेमते बाँटता हर समत वो ज़ीशान गया का जिक्र हो, या उनकी महकने दिल के गुंचे खिला दिए हैं, बहुत सारे कलाम। लेकिन इन तमाम कलामों में जब हम बात करते हैं तो एक कलाम बहुत नुमाया नज़र आता है, और यही नात जब आपके फेवरेट सना ख्वां, और एक नहीं बल्कि बहुत सारे फेवरेट सना ख्वां मिलकर पढ़ें तो यकीनन वो और ज़्यादा याद हो जाती है, पसंदीदा बन जाती है। मैं जिक्र कर रही हूँ उस नात का जिसका टाइटल है लम याती नज़ीरू कफ़ी नज़रिन, और ये नात माशाल्लाह ARY QTV के कई चमकते दमकते सितारों ने, सना ख्वान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिलकर अदा की है। और आज वोट्स माशाल्लाह भरपूर अंदाज में आ गए हैं, 268। तो आइए कर लेते हैं प्रोग्राम में यही खूबसूरत नात शामिल। अलबहरु अला वल्मौजु तगा मन बेकसा तूफान होशरुबा, मन बेकसा तूफान होशरुबा, मंझधार में हूँ बिगड़ी है हवा, मंझधार में हूँ बिगड़ी है हवा, मोरी नैया पार लगाना, या नबी सलाम अलैका, या
فی آتش و سخا کاتم اے گیسوئے پاک ابر کرم اے گیسوئے پاک ابر کرم برسن ہارے رم جم رم جم برسن ہارے رم جم رم جم دو بوند ادھر بھی گرا جانا ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام ذوق-ے-نعت آپ کی میزبان ڈاکٹر اسرا خان کے ساتھ، اور آج الحمدللہ بہت خوش اسلوبی کے ساتھ پروگرام آگے بڑھ رہا ہے، ہم پیش کر رہے ہیں کیونکہ آپ کا ساتھ، آپ کی محبتیں ہمیں حاصل ہیں۔ اس وقت بھی ہمیں سفر میں کوئی بذریعہ کال جوائن کرنا چاہتا ہے، یہ جان لیتے ہیں کون ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی یسرا باجی، میں آپ کے پروگرام کا ریگولر کالر محمد حسنین نقشبندی بات کر رہا ہوں جی، سرائے عالمگیر ڈسٹرکٹ گجرات، گاؤں پونڈ شریف سے۔ خوش آمدید کہتی ہوں آپ کو محمد حسنین صاحب، یقیناً آپ ہمارے ریگولر ویور بھی ہیں، ریگولر کالر بھی ہیں۔ آج کے پروگرام کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے اور کیا فرمائش کریں گے؟ جی ماشاءاللہ، آپ کا پروگرام پہلے کی طرح آج بھی الحمدللہ چمکتا دمکتا مہکتا بہت ہی اچھا جا رہا ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کے پروگرام کو تا قیام قیامت اسی طرح چمکتا مہکتا دمکتا رکھے، کیونکہ آپ زبان میں اور آپ کے پروگرام میں ایک اللہ پاک نے عشق مصطفیٰ کی جو شیرینی ہے وہ الگ ہی رکھی ہے۔ سبحان اللہ، بہت شکریہ آپ کی محبتوں کا۔ اچھا، آج کوئی فرمائش کرنا چاہیں گے بھائی پروگرام میں؟ جی میں آج فرمائش کرنا چاہوں گا، ہماری بہن جو نعت خان ہے ہینا نصر اللہ صاحبہ، ان کی آواز میں ایک نعت ہے، پیغام سمائی ہے دربار نبی سے۔ سبحان اللہ، بہت خوب، بہت بہت شکریہ حسنین بھائی، آپ نے کال کی ہے اور اپنی فرمائش ہم تک پہنچا دی ہے۔ ناظرین، بہت خوبصورت نعت، اور جب ہم یہ نعت سنتے ہیں تو ایک عجب سی خوشی دل میں محسوس ہوتی ہے، اور لگتا ہے کہ واقعی پیغام سوال آئی ہے دربار نبی سے، کیا آیا ہے بلاوا، اس خوبصورت دربار کا بلاوا، اس کے منتظر ہم میں سے ہر ایک مسلمان ہے، ہر ایک عاشق ہے۔ تو اللہ پاک ہمیں بھی خوشی اور مسرت کے ساتھ یہ کلام ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے نام کا بھی بلاوا آ جائے۔ لیکن اس وقت شامل کر رہے ہیں پروگرام ذوق-ے-نعت میں آپ کی فیوریٹ ثنا خواں محترمہ ہینا نصر اللہ صاحبہ کی آواز میں۔ پیغام سوال آئی ہے گلزار نبی سے، آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے، دربار نبی سے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد، ہر آہ گئی عرش پہ یہ آہ کی
सुबहान अल्लाह। आप सुन रहे थे अपनी पसंदीदा नात मोहतरमा हिना नसरुल्लाह साहिबा की आवाज़ में। यकीनन ये खूबसूरत सिलसिला जारी है। मेरे प्यारे आका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र बहुत ख़ास है और अल्लाह पाक का एहसान है कि अल्लाह पाक ने हमें तौफ़ीक़ अता फ़रमाई, वरना खाक मुझ में कमाल रखा है, मुस्तफ़ा ने संभाल रखा है और मेरे ऐबों पे डाल कर पर्दा मुझको अच्छों में डाल रखा है। मेरे आका का जिक्र माशाल्लाह प्रोग्राम में शामिल हो रहा है और इस सफ़र में कॉलर भी है जो दस्तक दे रही हैं कि मेरी आवाज़ भी शामिल की जाए। तो आइए जान लेते हैं कौन और कहाँ से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन और कहाँ से जनाब? मैं किरण बात कर रही हूँ कराची से। किरण, खुश आमदीद कहती हूँ। प्रोग्राम ज़ौक़े नात में क्या कहना चाहेंगी? माशाल्लाह से बहुत अच्छा है, कुछ कहने की जरूरत ही नहीं। आप सारी हमारी फरमाइशें पूरी कर देती हैं हर वीकेंड पे। बहुत अच्छा प्रोग्राम जा रहा है माशाल्लाह। माशाल्लाह, आपकी बहुत मोहब्बतें किरण। लेकिन कोई फरमाइश करना चाहें या कोई फेवरेट नात जो आज प्लेलिस्ट में मौजूद हो? बिल्कुल बिल्कुल, फसीउद्दीन की है एक नात, उनकी महक ने दिल के खुंचे खिला दी। सुभान सुभान, बिल्कुल कर लेते हैं। बहुत शुक्रिया आपने कॉल की है, अपनी फरमाइश हम तक पहुंचाई। नाज़रीन, जनाब फसीउद्दीन सोहरवर्दी साहब कई सना ख्वानों के लिए इंस्पिरेशन, उस्ताद का दर्जा रखते हैं। बेशक सना ख्वानी की जब बात की जाती है तमाम सना ख्वा मुनफरिद हैं, सबका अपना अंदाज़ है और उन्हीं में से एक बहुत चमकता दमकता नाम जनाब फसीउद्दीन सोहरवर्दी साहब का। उनकी पढ़ी हुई ये प्यारी नात इसकी फरमाइश की गई है, तो आइए शामिल कर लेते हैं प्रोग्राम ज़ौक़े नात। खिला दिए हैं उनकी महक ने दिल के गुंजे खिला दिए हैं। जिस राह चल बसा दिए हैं। जिस राह चल दिए हैं, कूचे बसा दिए हैं। मेरे करीम से कतरा किसी ने मांगा, मेरे करीम से कर कतरा किसी ने मांगा। दरिया बहा दिए हैं, दुर्बे बहा दिए हैं। दरिया बहा दिए हैं, दुर्बे बहा उनके निसार कोई कैसे ही रंज में हो। उनके निसार कोई कैसे ही रंज में हो। जब याद आ गए हैं, सब गम भुला दिए हैं। जब याद आ गए हैं, सब गम भुला दिए हैं। कॉलर हैं हमारे साथ लाइन पर, आइए जान लेते हैं कौन है कहाँ से। अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन है कहाँ से जनाब?
میں معروف بات کر رہی ہوں کراچی سے. خوش آمدید کہتی ہوں معروف آپ کو. یقیناً آپ بھی ہماری ایک ریگولر ویور ہیں, کیا کہنا چاہیں گی؟ جی بالکل, اور ماشاء اللہ آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے ہمیشہ کی طرح. بہت بہت شکریہ. ساری آپ ہماری فرمائشیں پوری کروا دیتی ہیں, ایسے کوئی بولنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن میں چاہوں گی, انسسٹ کروں گی کہ آج کوئی فیوریٹ نعت جو آپ سننا چاہیں اور پلے لسٹ کا حصہ ہو وہ کون سی ہوگی؟ جی بالکل, ہاں ایک نعت ایسی ہے جو میں آپ سے فرمائش کرنا چاہوں گی, دیار محبوب کو مسافر تابندہ آپ کی آواز میں. کیا بات ہے, بہت بہت شکریہ, آپ نے کال کی ہے, اپنی فرمائش ہم تک پہنچا دی. ناظرین, محترمہ تابندہ لاری صاحبہ یقیناً ایک سینئر خاتون ثنا خوان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. اپنا ایک منفرد انداز, لہجہ, کئی لوگوں کے دلوں میں ماشاءاللہ آپ کا مقام, اور مقام کیونکہ میرے پیارے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر سے وابستگی ہے. اور ماشاءاللہ یہی سلسلہ اور یہی امید ہم سب رکھتے ہیں کہ اللہ پاک اپنی بارگاہ میں بھی ہمیں مقبول فرما لے, ہمارے درجات کو بلند فرما دے. اور یہ بغیر میرے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے ناممکن بات ہے. تو محبت کیجئے میرے آقا سے اور میرے آقا کا ذکر بلند کیجئے, ذکر میں مصروف رہیے. آئیے شامل کر لیتے ہیں تابندہ لاری صاحبہ کی پیاری آواز میں یہ کلام جس کی گئی ہے فرمائش. دیار محبوب کے مسافر ہمیں دعاؤں میں یاد رکھنا, جو دیکھنا جہاں فضا مناظر, جو دیکھنا جہاں فضا مناظر, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھنا, دیار محبوب کے مسافر. قبا میں جب ہو ادا نوافل, سکون پائے جو دید و دل. قبا میں جب ہو ادا نوافل, سکون پائے جو دید و دل, جو کیف میں روح بھی ہو ذاکر, جو کیف میں روح بھی ہو ذاکر, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھنا, دیار محبوب کے مسافر. صحاب جذبات جب ہومڈا, جو وقت ہو خاص رحمتوں کا, صحاب جذبات جب ہومڈا, جو وقت ہو خاص رحمتوں کا, جب ان کی شان کرم ہو ظاہر, جب ان کی شان کرم ہو ظاہر, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھنا, جب ان کی شان کرم ہو ظاہر.